बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेबाक शो में सईद काजी और ग़ुलाम हुसैन हाज़िर हैं GNN टेलीविज़न पर चैनल पर। तमाम नाजरीन को वेलकम कहता हूँ और इंशाअल्लाह ताला आपकी खिदमत में बेशुमार ख़बरें और तबसरे पेश करेंगे। काजी साहब शुरू करते हैं। जी थैंक यू वेरी मच चौधरी साहब। ज़ाहिर नाज़रीन, आज हमारा ये पहला शो ऑफिशियली है इस पे मगर हम आज आगाज़ में बात करेंगे। ज़ाहिर है इस वीकेंड पे जो एक हमने एक ड्रामा देखा और जो हमजा शहबाज साहब ने रेजिस्ट किया, बाद अज़ां उन्हें रिलीफ अदालत से मिल भी गया मगर हम देख रहे थे। मगर ये जो केस निकल के आया है, इस केस को अगर देखें तो हुदैबिया पेपर्स मिल के केस के जो के खात्मे के बाद यूँ लगता था कि शहबाज शरीफ साहब और उनका जो खानवादा है या उनके जो ख़ानदान इमीडिएट फैमिली है वो शायद ख़तरे से बाहर और दूर है। और हमें ये भी लग रहा था कि उनकी कोशिशें जारी थी, जो है एस्टैब्लिशमेंट से मुलाकातें हो रही हैं। चौधरी साहब खबरें दे रहे थे रात के अंधेरे में होने वाली मुलाकातें, मगर ये एक बॉम्ब शेल की तरह ये गिरा। और जब इसकी हमने तफसील देखी तो यूं लगता है कि ये शायद उससे भी बड़ा केस है, हुदैबिया पेपर मिल से भी बड़ा केस है। 85 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग है। और उसके साथ साथ जो सलमान शहबाज साहब हैं उनकी दौलत में 2003 से लेकर अब तक 8500 गुना इजाफा हुआ। और जनाब हमजा शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने 2003 में 2 करोड़ रुपए के असासे जाहिर किए थे वो 41 करोड़ तक पहुंच गए। इसके साथ साथ कुछ गिरफ्तारियां बड़ी इंपॉर्टेंट हुई। अभी पूछेंगे हम ये कौन है, तौफीक भट्ट साहब या टॉफी भट्ट साहब के नाम से जाने जाते हैं। 2 लोग और पकड़े गए हैं और ये भी खबर मिली है कि पकड़े जाने वाले में वादा माफ गवाह बनने के लिए भी तैयार है। बहुत सी इस हवाले से सनसनीखेज खबरें हैं। इसके अलावा और भी चौधरी साहब के पास खबरें होंगी, मैं उनका बाद में जिक्र करूंगा। मगर इसके साथ साथ जो सोशल हमारा सेक्टर है, अद्वियात की कीमतों के हवाले से बात करेंगे। 40 साल का रैकेट टूट गया, कहां है गुड गवर्नेंस, क्या हो रहा है और गुड गवर्नेंस तो खैर क्या होती है, इस पर भी हम बात करेंगे। अस्पतालों की सूरत हाल अब तक है। एमनेस्टी स्कीम एक और आ रही है। पिछली एमनेस्टी स्कीम जो अप्रैल में आई थी 2018 में, उससे तकरीबन हमें 121 अरब रुपए मिले थे और 80,000 न्यू फाइलर शामिल हुए थे। मगर यह क्या मामला है, इससे काम चल सकेगा या नहीं चल सकेगा? इसके साथ साथ इससे जुड़ी हुई एक एक्सक्लूसिव खबर चौधरी साहब देंगे कि क्या इंतहाई इंपॉर्टेंट प्रपोजल दी है पाकिस्तान की प्रीमियम एजेंसीज ने कि हम अपना डेफिसिट कैसे खत्म कर सकते हैं, लूटा हुआ माल कैसे बरामद किया जा सकता है। बड़ी अहम खबर है। इस हवाले से ये बाद में हम प्रोग्राम के अगले हिस्से में आपकी खिदमत में पेश करेंगे। मालियाती एतबार से पाकिस्तान 10 बदतरीन मुल्कों में 8वें नंबर पर खड़ा है। ये है वो गुड गवर्नेंस जो यहाँ होती रही और इस खूबसूरत शहर लाहौर का बेड़ा गर्क कर दिया। 1,28,000 लोग मर जाते हैं। मालियाती जो बर्बादी है इसके बायस, इस पर भी हमारी गुफ्तगू आपसे होगी। और चौधरी साहब ये अब सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का रेफरेंस भी आना है, बहुत सी चीज़ें आनी हैं। मैं जो है वो मेरे ख्याल में बाकी खबरें बाद में हम करेंगे। पहले तो आ जाते हैं, आपके पास आज बहुत खबरें हैं और मैं ख़ास तौर पर चाहूँगा कि आप आगाज़ करें कि हमारा जो हल के तौर पे जितना डेफिसिट है, जो हमारी प्रीमियम एजेंसीज हैं वो क्या कह रही हैं, ये पैसे कैसे इकट्ठे हो सकते हैं। 50 अरब की डॉलर की बात हो रही है, 100 अरब डॉलर की बात हो रही है। नहीं, वो ये कह रहे हैं कि 100 अरब के लगभग पाकिस्तान का कर्जा है, 100 अरब डॉलर। जी बिल्कुल। तो बाकी तो कहाँ से मिलना नहीं है कुछ, और रातों रात पाकिस्तान इतना अमीर नहीं हो सकता कि ये कर्जा पे हो जाए। हाँ, अलबत्ता जो मसदका इतलात है, मिलिट्री इंटेलिजेंस, ISI, स्पेशल ब्रांच, FIA, पुलिस और सबसे बढ़ के नैब के पास, वो ये कहते हैं कि 100 के करीब पाकिस्तानी ऐसे हैं जिन्होंने पाकिस्तान से जायज़ नाजायज़ तरीके से कम अज़ कम 200 बिलियन डॉलर अंदर पाकिस्तान के या बाहर है मौजूद। तो वो उनका ख्याल है कि 100 बंदों को अंदर पहले एक सदारती ऑर्डिनेंस जारी किया जाएगा कि जो बंदे जिनके पास बारे में इतलात मुकम्मल पता चल गई कि उनके पास 50 करोड़ डॉलर से ले कर 10 अरब डॉलर, 20 अरब डॉलर, 2 अरब डॉलर मुख्तलिफ अमाउंट्स हैं, उनके जब उनको नैब और FIA और दूसरे रियासती अदारे गिरफ्तार कर लेंगे, ना उनकी ज़मानत होगी ना उनको कोई राहत मिलेगी। ये मोहम्मद बिन सलमान मॉडल की बात नहीं लग रही? उसके यानी करीब है। ब्रेकिंग है, जब तक पैसे जो है निकाल के नहीं रख देते, ना वो प्ली बार्गेन होगी ना कुछ। जो लूटा हुआ पैसा जिसका सबूत आ गया हुआ है और इस वक्त मौजूद है, उन 100 बंदों से कम अज कम 50 बिलियन डॉलर जो है अगले 3 महीने में रिकवर करने का प्रोग्राम सामने आया है। अभी तक उन्होंने कहा कि ये प्रपोजल
साइन नहीं हुई वज़ीर आज़म की हद लेकिन तक। मेरी भी इत्तला में है कि एस्टैब्लिशमेंट के और हमारी हुकूमत के अहम हिस्से जो हैं, वो जो संजीदा लोगों से जो हमारी बात होती है, वो ये अब कहते हैं, बरबला हम नाम नहीं उनका ले सकते, बड़े बड़े आला ओहदों पर फाइज जो लोग हैं, वो कहते हैं कि इसके अलावा कोई हल नहीं है, कोई टर्न अराउंड फौरी तौर पर मईशत का नहीं हो सकता। दुनिया में 2008 के बाद का रिसेशन आज भी जारी है और आप हमारी हालत देख रहे हैं, कीमतें आए रोज बढ़ाई जा रही हैं। अब ये पैसा, ये अब कानून है, ब्रेकिंग न्यूज है जो किसी के पास नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी बड़ी बड़ी खबरें हमने पहले भी दी है और बहुत सारे लोगों को इससे मरोड़ उठे हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 95% खबरें जो हमने दी हैं वो सही साबित हुई हैं। तो ये अभी अंडर डिस्कशन है, डिसीजन हो चुका। वो कहते हैं कि जिसको एक दफा नैब पकड़ ले या FIA पकड़ ले और जिसके बारे में सबूत है, जब कब वो पैसा नहीं रखता, उसको ना जमानत मिलेगी ना वो उनकी हिरासत से बाहर जाएगा। काम वाट में। लेकिन चौधरी साहब इस पे बड़ा लोग शोर करेंगे, शोर करें। अभी कल की बात है, हमजा शहबाज को मिल गई 17 तारीख तक, पहले 50 अरब डॉलर, ये 100 अरब डॉलर की बात नहीं है, 200 अरब डॉलर तो मौजूद है, लेकिन वो कहते हैं 50 अरब डॉलर हमने इस तरह रिकवर कर लेना। चौधरी साहब मैं आपको एक बात बता दूं, क्या? नैब के साथ जिस वक्त तक रेंजर नहीं जाएगी, नैब जो कल हमने देखा, जो कपड़े फाड़े गए, जो सब कुछ ड्रामा हुआ, भाग रहे हैं, फिर उन्हें रिलीफ भी मिल गया, इस पे भी हम बात करेंगे। 17 तारीख तक अब उन्हें रिलीफ मिला हुआ। आपको बहुत बड़ी खबर दे दी है ना, अब देखते जाए डेवलपमेंट हो गया थे। अब ये 1-2 बिलियन डॉलर पर आ गए हैं, जिनकी तरफ 20-20, 25-25 बिलियन डॉलर है और पिछले 30 सालों ने। तो इसकी शक्ल फिर वो प्ली बार्गेन की होगी ना, प्ली बार्गेन की शक्ल। ये कह रहे हैं उन्होंने रखना है पैसा, आपके सामने आ गया है। आज पहले तो इसी को ले ले। आप मुझे ये बताएं, आप तो माशाल्लाह एक बड़े कानूनदान के भाई भी हैं और माशाल्लाह आपका अपना भी बड़ा वसी मतालिया है। ये जो परसों और तरसों और 3-4 दिन बाद जो आगे, यानी पिछले 2-3 दिन जो हुआ है, हमजा शहबाज को नैब पकड़ने गई। पहले तो नैब को वहां जाना ही नहीं चाहिए था, उनको तलब कर लेना चाहिए। तलब करते या जहाँ वो बैठे थे। यार तलब करने में भी तो वो नहीं जाते बाज़ औक़ात, वो कहते हैं जी नहीं, चलो, बड़े नहीं मैं और बात अजीब प्रिविलेज है। नहीं आते। आप किसी जगह वो जा रहे थे, आ रहे थे, आप बाहर उनको पकड़ते। उनका घर जो है, जो उन्होंने माहौल पैदा किया हुआ है, आप वहाँ गए नहीं ना कभी। एक दफा हुआ था इत्तेफाक जाने का, 96H, ये जो मॉडल टाउन वाला घर है। हाँ जी। नहीं, दफ्तर नहीं, जो घर है शहबाज जी, मैं घर की बात कर रहा हूं, जो गली के अंदर है। किया था हमने। अच्छा सुन लेना, पहले तो नैब को जाना ही नहीं चाहिए था, चलो गए हैं और ये इन्होंने गिरफ्तारी नहीं दी और उन पर नैब पर हमले किए हैं और पूरी दुनिया में। चौधरी साहब मैं मुहिम चला दी। मैं आपसे और पूछना चाहता हूँ, क्योंकि लोग ये सुनना चाहते हैं। पहले मुझे बताएं, ये मुश्ताक टाफी कौन है, क्या सॉरी मुश्ताक चीनी कौन है, ये तौफीक भट्ट साहब कौन है, ये मनी लॉन्ड्रिंग के जो एयरपोर्ट के इर्द गिर्द जो है वो खुले हुए थे, ये क्या कहानी है, उनकी प्रॉपर्टियां किसके नाम पे हैं, ये क्या, ये तो यूं बजायर बादी नजर में लगता है ये जरदारी सबसे बड़ा काम हो गया। आप पहले सुन लेना, मैं एक सिर्फ जुमला कहना था। हाँ जी, कि भाई अगर हमजा शहबाज, मरियम औरंगजेब, मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और उनके हरकारे और उनके पालतू और उनके हमले करने वाले जो नैब पर था, अगर नैब गलत गई थी रेड करने बकौल उनके, कि उनके पास हाई कोर्ट का ऑर्डर था, यही कह रहे थे ना, आपको पता है ना बात का। 2 दिन यही सुप्रीम कोर्ट का भी तो ऑर्डर था जिसमें उन्होंने कहा था कि सुन लेना। तो फिर आज उनका काम नहीं था कि सबसे पहले एप्लीकेशन देते कि नैब जो है ये मुंह जोर हो गई है, अदालती अहकामात की तौहीन करती है, धज्जियां उड़ा रही है, इनको पकड़ो, इनके तौहीन अदालत करके अंदर करो, इनके DG के और चेयरमैन को और DG प्रोसिक्यूशन को, असगर हैदर साहब को। क्यों नहीं फिर आज दरखास्त दी? क्यों कि ये झूठे थे, इनकी सारा मौका बेबुनियाद था। कोर्ट ने इस पे अपना व्यू दे दिया था, भाई दे दिया था, तो उसके खिलाफ ये क्यों फिर लगे हुए थे? आज मुझे बताएं इन्होंने क्यों नहीं दरखास्त दी? अच्छा, दरखास्त तो नहीं दी इन्होंने चौधरी साहब। अब मामला ये है, आपने एक खबर तो ये दी कि ये यानी जूं केस क्यों नहीं करता नैब के खिलाफ? और चौधरी साहब हाई कोर्ट की अगर वैल्यू है, आज वहां नहीं गए, आज वो बेल बिफोर अरेस्ट में चले गए। और मैं ये कह, अब उन्हें 17 तारीख तक बेल मिल गई है। ओहो, बेल अब ली है ना, वो तौहीन तो कोई नहीं हुई ना ऑर्डर की। नहीं, तौहीन वाला मामला था नहीं, क्योंकि एक ऑब्जर्वेशन सुप्रीम कोर्ट की थी और एक सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अगर आपके पास एविडेंस मौजूद है तो आपको आप वहां क्यों नहीं रहे, इतला देने, फिर वहां 2 दिन क्यों प्रोपेगेंडा करते रहे नैब के खिलाफ? अब मैं नैब भी सोई हुई है, उनके DG को चाहिए कि आए बयान दे
یا چیئرمین کو کہ کدھر ہم نے توہین کی تھی؟ انہوں نے وائلیشن کی ہے. دے ہیو obstructed justice. اور اس سے ریلیٹڈ بات ہے، اس سے ریلیٹڈ بات بتائیں. یہ مجھے بتائیں کہ خبریں بہت زیادہ نیب کے حوالے سے کیا گفتگو ہو رہی ہے، جو باتیں کی جا رہی ہیں چیئرمین کے حوالے سے، اور انہوں نے اسٹریٹجی جو اب تیار کی ہے، اس کے بارے میں آپ کے پاس انسائٹ ہے، وہ تو ذرا سامنے لائیں. مریم صاحبہ. مریم نہیں، پھر آگے کہ نیب کے افسر نے یہ کہہ دیا، وہ کہہ دیا. اوکے، اچھا اب آپ سن لیں. دوسری بڑی خبر ہے، نیب کا افسر سنا دے بھائی کیا کہتا ہے. سنائیں جی، کچھ ہے ہمارے پاس شارٹ ہے. پاکستان کا خون پسینے کے غریبوں کی عوام اور جتنا پیسہ باہر گیا ٹھیک ہے، جتنا بھی پاکستان سے باہر گیا منی لانڈرنگ اس کیس کے اندر اور ساسا جات دیکھیں پاکستان آگے نہیں بڑھ رہا. کون آگے بڑھ رہے ہیں آپ؟ اس ملک کے خواب جو علامہ اقبال صاحب نے دیکھا تھا، جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جو محنت کی، ہمارے بزرگوں نے سر سید احمد خان سے لے کے ابھی تک جو عزت، وہ ان کے خواب اتنے سستے. جی، یہ جو نیب کی روداد اور تفصیل سنا رہے تھے، جب وہاں گئے تو ان کے ساتھ کیا ہوا، اور وہاں جو ایک ورکر نوزم کے لوگ ملازمین ہوتے ہیں، ورکر ہوتے ہیں، آئی ڈونٹ نو. اچھا اب ہم آپ کو یہ بھی سنواتے ہیں کہ نون لیگ والے جو ہیں وہ نیب کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اب وہاں ڈسکشنز کیا ہو رہی ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ نیب کو کس انداز سے کاؤنٹر کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ چودھری صاحب سے ہم ایکسکلوسیولی لیں گے، مگر پہلے ہم آپ کو سنواتے ہیں کہ یہ نیب کے بارے میں ان کے ارشادات عالیہ کیا رہے ہیں. جی سنائیں. بڑا کرپٹ ایک آؤٹ فٹ ہے، کرپٹ ترین ادارہ ہے نیب. میں یہ چیئرمین نیب کے نوٹس میں یہ بات پہلے بھی لا چکا ہوں، آئندہ اور بھی لاؤں گا کہ اس طرح سے لوگوں کی عزتوں کو اچھالنا، ناجائز کیسز کے اوپر ان کو پکڑنا اور پھر کام نہ کرنے دینا، سرکاری افسروں کو جو فیصلہ کرنے سے پہلے ہی ڈرتے ہیں ان کو بھی ڈراتے اور ان کو بھی خوفزدہ کرتے ہیں. یہ بات ٹھیک نہیں ہے. مجھے یہ کہنے کی اجازت دیں کہ نیب لا از بلیک، اور یہ کالا قانون احتساب کے لیے نہیں بلکہ سیاسی وفاداریاں تبدیل کرانے کے لیے بنایا گیا. اچھا، یہ جب کہہ رہے ہیں نیب کے بارے میں، یہ اب سب کی خبریں ایک چلیں بڑی اور خبر دے لیں. ابھی مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں نا، بہت پڑھی لکھی بڑی جی ماشاءاللہ بڑی ووکل ہیں. جی انہوں نے بات کی ہے، مثلا سمجھ لیں شاہد خاقان سے کی ہے، یا حمزہ شہباز سے، یا جس ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی ہے، جی کوئی ان کی بات چیت ہوئی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں نیب جو ہے کسی طرح وجہ سے بھی نہیں، اہم ترین بریکنگ ہے یہ، کہ وہ کسی صورت بھی ہمیں نہیں چھوڑے گی. موجودہ چیئرمین اور ڈی جی نیب پنڈی اور ڈی جی نیب لاہور منگی اور شہزاد سلیم اور چیئرمین جاوید اقبال. اچھا یہ مجھے چوہدری صاحب آپ اپنی بات یاد رکھیں. نہیں، آپ انہوں نے مریم نے کیا کہا ہے کہ چیئرمین نیب جاوید اقبال، ڈی جی نیب پنڈی منگی، ڈی جی نیب لاہور شہزاد سلیم اور ان جیسے جو دوسرے افسر ہیں، یہ ہمیں تباہ کر دیں گے سیاسی طور پر. یہ آپ ان کی رائے دے رہے ہیں، یہ آپ ان کو کوٹ کر رہے ہیں، مریم صاحبہ کو کوٹ کر رہے ہیں. اور انہوں نے یہ کیا ہے، اور یہ جو نیب کر رہی ہے، ہم نے ان کے خلاف ایک ان کو گندا کرنے کے لیے، ان کے اوپر غلاظت پھینکنے کے لیے ایک ڈلٹی مہم جو ہے پاکستان کے کیا سوشل میڈیا پر کر رہے ہیں، کہاں پہ کر رہے ہیں؟ نہیں، اب چلانی ہے، اب چلانی ہے. اچھا، ان کے ہم نے بقول ہم نے ان کو خلاف مڈ سلنگنگ کرنی ہے، گاند اچھالنا ہے. نہیں ابھی جو تھوڑی دیر پہلے وہ بات کر رہی تھی تو وہ بھی یہی نہیں وہ جو کہہ رہی تھی جی کہ یہ ہے کالا قانون ہے. ارے بھائی وہ منی لانڈرز کے بھی ہیومن رائٹس ہوتے ہیں. مجھے بتائیں کہ تم نے دو لوگ رکھے ہوئے ہیں، ہر جگہ دکانیں کھلی ہوئی ہیں، آپ کے لوگ جو ہیں، آپ نے ایک ہی کام تھا آپ کا کہ پیسے نکالو اور باہر یہ جو کیس سامنے آیا ہے اس کے بارے میں چوہدری صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو جاننے والے لوگ کہتے ہیں اس میں تو ان کا بچنا محال ہے جتنے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ مجھے بتائیے گا کہ کسی وعدہ معاف گواہ کی ضرورت نہیں ہے. جی وہ کہتے ہیں تمام کاغذات جو ہیں، ڈاکومنٹ جو ہے، دستاویزات ہمارے پاس ہیں. نیب دو ٹوک الفاظ میں کہا ہے کہ میاں شہباز شریف، میاں سلمان شہباز، میاں حمزہ شہباز، ان کی ہمشیرگان، ان کی والدہ، ان کے میاں شہباز شریف کی باقی بیویاں اور ان کے داماد اور لوگ، ان کے تمام کے خلاف ہمارے پاس 2+2 ایویڈنس آ چکا ہے. انہوں نے 5 سے 10 ارب روپیہ پہلے پاکستان سے باہر بھیجا، پھر وہاں سے ڈالروں کی شکل پاکستان کے اندر منگوایا، اور پھر یعنی یہ جو آج بندہ پکڑا گیا نا مشتاق چینی، جن کی بہت ماشاءاللہ 60 کروڑ. ہاں جی
کتنا چینی وہ ہے نا شوگر مل رمضان شوگر ملز میں وہ چینی بیچتا ہے نا. اچھا اچھا، اس لیے چینی ان کا نام رکھا ہوا ہے. اچھا اچھا اچھا. تو محترم کے اکاؤنٹ میں 60 کروڑ آیا اور اس نے آج آیا اکاؤنٹ میں. اگلے دن اس نے سلیمان شہباز کو ایک مینیجر جو تھا معمولی اس نے اس کو لون دے دیا سلیمان شہباز کو. یہ ہے. اور اس کے بعد حمزہ شہباز کو اور اس کو ان کو پیمنٹس کرتے رہے. بندے سارے پکڑ لیے ہیں, تمام بینکوں سے انہوں نے تصدیق کرا لی ہے اور تمام اور ان کے براہ راست. اور شہباز شریف کو بڑا اس نے تھوڑی سی چلاکی کی. اس نے ان کے پیسے جو ہے نا ادھر سے پھر کیش نکلوا کے ایک بندہ وہ شہباز شریف کے اکاؤنٹ میں جمع کراتا تھا. مان لو ادھر 5 کروڑ آیا نا منظور کے اکاؤنٹ میں یا مشتاق کے اکاؤنٹ میں یا فلاں کے اکاؤنٹ میں جو, تو پھر وہ یعنی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی تمام پیسہ ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر. اور آج تک ان کا 85 ارب کے اثاثے جو ہے. اور اس سے بھی بڑی خبر سن لیں, یہ جو مشتاق چینی ہے نا اس کا نام انہوں نے رکھا ہوا تھا واچ لسٹ پر. نیب نے کاشن لگایا ہوا تھا. آج جب ملک سے بھاگنے کی کوشش میں یہ ایئرپورٹ پہنچا تو انہوں نے ایف آئی اے نے دیکھا کہ یار یہ نیب نے کیوں اس کا لکھا ہوا ہے کہ اس کے اوپر نظر رکھے. انہوں نے پوچھا, انہوں نے کہا یہ ہمیں چاہیے. تو انہوں نے روکا. یہ شخص ہے مری میں پنڈی میں اسلام آباد میں لاہور میں باقی شہروں میں اربوں خربوں کی پراپرٹی جو ہے یہ فرنٹ مین کے طور پہ شہباز شریف اور فیملی, نواز شریف اور فیملی ان کے ناموں پر ہے, اس کے نام پر ہے. اب آئیں یہ ریکارڈ پر, اب آئیں یہ اب باہر آئیں کہ ہم نے دہلے کی کرپشن نہیں کی. یہ ابھی تو یعنی ساری کی ساری عمارت کوئی ہو سکتا ہے حلال کا پیسہ بھی ہو لیکن اکثر و بیشتر معاف کرنا کرپشن کا, لوٹ مار کا اور حرام کا پیسہ ہے. اور میں خوشی سے سمجھتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ کیس نہیں بنے. نیب ہیز سکسیڈڈ 2 جمع 2. وہ کہتے ہیں نہ ہمیں کسی وعدہ معاف گواہ کی ضرورت ہے اور نہ کچھ اور کرنے کی, اگرچہ سارے ہی وعدہ معاف بننا چاہتے ہیں. لیکن اب کوئی سوال ہے کسی کے ذہن میں یا ان کا کوئی بندہ پوچھنا چاہتا ہے تو از ویلکم. اچھا چوہدری صاحب, یہ کیا تھا یہ جو منی لانڈرنگ کا ایک اور سلسلہ جاری تھا؟ اس سے پہلے زرداری صاحب ایان علی کا معاملہ سامنے آیا, یہاں کیریئرز کی بات ہو رہی ہے. 45 دورے ہو رہے ہیں, لوگ جا رہے ہیں آ رہے ہیں, دکانیں ایئرپورٹ کے قریب دکانیں لے رکھی ہیں, کوئی کاروبار نہیں وہاں پہ. سن لو ذرا تسی یار, آج ساریاں خبر آج ہی دینی ہیں. کل بات آج ہمارا پہلا پروگرام ہے تو ذرا اٹھ کے آنا چاہیے نا آپ کو. اچھا ہاں جی. یہ ایک ہے بندہ توفیق بٹ, اصل میں برادری ان کی کوئی اور ہے لیکن وہ بٹ بن گیا. اچھا بٹ بن گیا, کوئی بات. تو بہت پہلے جب آپ ادھر سے گزرتے تھے نا اپنے نیوز وغیرہ جانے کے لیے, وہ جو ڈیوٹی فری شاپس, ڈیوٹی فری شاپ بالکل فلیٹیز کے اپوزٹ بالکل تھی نا, ادھر یہ کسٹم کلیئرنگ کا کام کرتے تھے. اچھا اچھا اچھا. آئی مین کافی امیر تھے نا بہت, یعنی آپ سمجھ گئے ہوں گے. ٹھیک ہے. اس وقت ان کے پاس ریس کوس روڈ پر چیمبر کے برابر اربوں روپے کی پراپرٹی ہے. ان کا ایک بیٹا ہے محترم عمیر بٹ, اور یہ کوئی بھائی وہ ساری لسٹ دے کہ کتنے کتنے دورے کیے انہوں نے دبئی کے اور دوسرے ملکوں کے. 100 دورہ, 42 دورے, ایک دن میں 3 دفعہ وہاں جاتے رہے. ادھر مال لے لی. 106 دورے ان کے بیٹوں نے کیے ہیں جی, یا بیٹے نے کیے ہیں. بڑے کیے 106 دورے کیے, اور بھی لوگ ہیں بیچ میں 5-6 اور ہیں. صاحب ان ساری چیزوں کو سنے کیا واردات تھی. یہ نوٹ لے کے نا ادھر پی آئی اے کے جو ادھر تھا نا ایئرپورٹ کے اوپر پھولوں کی دکان وہ رکھی ہوئی تھی. ادھر آپ ان کی بوریاں نوٹوں کی وہاں آتی تھی, ادھر سے وہ اندر سنا ہے ان کو چیک بھی نہیں ہوتے تھے, ان کے پاس کچھ پاسز ہوتے تھے. ہاں وہ اندر جہازوں میں رکھوا کے لے کے چلے جاتے تھے, وہاں دے کے وہاں سے بندے ایئرپورٹ سے ساتھ لگ جاتے تھے, وہاں جدھر کرا کے پھر وائٹ کرا کے یا ڈالر ہی لے آتے تھے یا وہاں سے ٹی ٹی لگوا دیتے. کیا تماشا ہے جو زرداری صاحب کا طریقہ صاحب, یہ اس میں ایک اور بھی نا بڑا مشکل کام ہے. یہ کسینوں میں بھی جاتا تھا پیسہ. ہاں وہی نا بتائے نا ساری تفصیل. کسینوں میں جا کے وہاں پہ پہلے اس میں یوروز میں تبدیل ہوتا تھا, اس کے بعد ڈالرز میں تبدیل ہوتا تھا, پھر وہاں سے جو رسید ملتی تھی اس کو وائٹننگ کے لیے استعمال کرتے تھے. پہلے وہ اس کا آپ سمجھ آئیے آپ کو یہ اقامے کیوں رکھے ہوئے ہیں ہم نے. انہوں نے جوئے میں خانے میں جا کے وہاں یہ کہتے تھے کہ یہ 2 ارب ڈالر جو ہے نا ایسے یا 200 روپے جو ہے یہ ہم نے کسینوں میں جوئے میں جیتے ہیں.
ادھر سے رسید لے لیتے تھے. یہ سری لنکا میں بھی ہوتا تھا, یہ اور جگہوں پہ. ابھی تو میں نے کوئی آج ہنٹ دے رہا ہوں, یہ توفیق بٹ, ٹافی بٹ جس کو کہتے ہیں, اور اس کا بیٹا عمیر بٹ, ابھی تو جب آپ کو پتہ چلے گا کہ نواز شریف اور اس کے خاندان کے کتنی رقم ان کے ذریعہ, اور ایک دوسرا ایک آصف نامی بندہ ہے, وہ مجھے بتانا, اس کی تصویر وغیرہ میں آپ کو دوں گا جی, کل خبر اس کی دینی. اور جیسے ان کا جو تھا, اور ان کی کیوں شامت آنی ہے, اور نواز شریف کی, اب کوئی نہیں بچے گا. اب پاکستان میں سیاست وہ کرے گا جو اس چھالنی سے صاف ہو جائے گا. اب پیسے ریکور ہوں گے,